पित्ते की पथरी होने की सूरत में गाजर और सलाद के पत्तों का रस पियो। इससे बहुत फायदा होगा। अपने दिमाग को अगर बेहतर रखना है तो 8 घंटे की नींद जरूर पूरी किया करें। अगर दोपहर में सुस्ती की वजह से नींद आने लगती है और जिस्म में दर्द महसूस होता है, नींद के बगैर सुकून नहीं आता, तो दोपहर के खाने के बाद खीरा खाएं। ये जिस्म को ताकत भी देगा और सुस्ती को भी दूर भगाएगा। अगर किसी बंदे की नज़र कमज़ोर है तो उसे चाहिए कि सुबह सवेरे नंगे पांव घास पर चले। 2 ही दिनों में उसे फर्क महसूस होने लगेगा। ताज़ा नीम गर्म दूध चेहरे पर मसल देने से चेहरे की रंगत निखर आती है। ठंडी मलाई का चेहरे पर मसाज करना चेहरे को दाग धब्बों से पाक करता है। अंगूर खाने से फेफड़ों को ताकत मिलती है और बलगम भी सारी बाहर आ जाती है। ज्यादा अंडे खाने से सांस की तंगी हो जाती है और ये दमा पैदा करते हैं। नहाने से कबल अगर आपको पेशाब आ जाए तो आपको मसाने की गर्मी और मैदे की कमजोरी है। जो लोग बादाम को अपनी ग़िज़ा में शामिल कर लेते हैं वो लोग कभी भी शुगर और दिल के मरीज नहीं होते। खाली पेट नहा लेने से जिस्मानी ताकत में इजाफा होता है और इंसान तंदुरुस्त रहता है। आंखों से पानी आने लगे तो ये नज़र के कम और कमज़ोर होने की अलामत है। चेहरे की चिकनाहट ख़त्म करने के लिए चावलों वाले पानी से चेहरे को धो लिया करें। जिस्म से बदबू न जाती हो तो पानी के अंदर अर्के गुलाब शामिल करके नहा लिया करो। माश की दाल खा लिया करो, इससे आपकी शुगर हमेशा कंट्रोल में रहेगी। आहिस्ता खाने से पेट की बीमारियां और गैस ख़त्म हो जाती है और कब्ज़ का मसला नहीं होता। एलर्जी का मसला होने लगे तो फौरन दही के अंदर खीरा डालकर खा लें। हर किस्म की एलर्जी से निजात मिल जाएगी। रात को ज़्यादा सोचने से नींद की सलाहियत कम हो जाती है और जो लोग नींद कम लेते हैं वो चिड़चिड़ेपन का शिकार हो जाते हैं। ज़्यादा सोने वाले लोगों को भूख भी ज़्यादा लगती है। नारियल का तेल इस्तेमाल करने से बंदे के अंदर की कमज़ोरी और सुस्ती ख़त्म हो जाती है। रोज़ाना प्याज खाने वाले इंसान का मैदा जिंदगी भर खराब नहीं होता। जिस मर्द या औरत का पेट ज़्यादा बाहर निकला हुआ हो वो दिल की तकलीफ में मुब्तला हो सकता है। बकरे की चर्बी खाने से बाल सफ़ेद नहीं होते। दरख्त अगर फल न दे रहा हो तो अनार का रस उसकी जड़ों में डालते ही दरख्त फल देना शुरू हो जाएगा। रोज़ाना चाय ज़्यादा पीने से मोटापा बहुत जल्दी आ जाता है और ज़्यादा चाय भूख की कमी का बायस बनती है। कैंसर के मरीज को आम का फल इस्तेमाल करवाओ। खून की कमी के मरीज को अनार खिलाओ। कमज़ोर हड्डियों में मुब्तला अफराद को केले खिलाओ। नाजरीन, अगर मोटा होना है तो रोज़ाना रात को रोटी दूध में भिगो कर रख दो और निहार मुंह खा लिया करो। आपका कमज़ोर जिस्म कुछ ही दिनों में मोटा होना शुरू हो जाएगा। खाना खाने के बाद 1.5 घंटे तक सोना नहीं चाहिए। इससे पेट की बीमारियां नहीं आती। अगर खाना खाकर फौरन सो जाओगे तो बहुत सी बीमारियां आपको घेर लेंगी और मोटापा आप पर हावी हो जाएगा। जोड़ों का दर्द हो या टांगों का, जैतून के तेल में 1 दाना कलवंजी का मिलाकर मालिश करो। 5 मिनट में आराम आ जाएगा। बदन का ढीलापन दूर करने के लिए रोज़ाना 5 अदद खजूरें खाएं। जिस्मानी कमज़ोरी ख़त्म करने के लिए खजूर का इस्तेमाल करें। जबड़ों में दर्द रहता हो तो मलट्ठी खाया करें। मलट्ठी चबाने से पीले दांत भी सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं। आपको मैदे की तेज़ाबियत का मसला हो तो अचार खाने से गुरेज करें। सुर्ख मिर्च का इस्तेमाल कम करें और काली मिर्च को ज़्यादा तरजीह दें। काली मिर्च खाने से बदन के जरासीम ख़त्म हो जाते हैं। गले में खराश रहती हो या गला बैठ जाता हो तो निहार मुंह काली मिर्च पीस कर पानी के साथ खा लें।
انڈے پروٹین حاصل کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے اور جسم کی طاقت ہمیشہ برقرار رکھنے میں یہ مدد دیتے ہیں۔ سونف اور مصری دونوں کو ہم وزن لے کر ان کا پاؤڈر بنا کر گھر میں رکھیں۔ آدھا چمچ صبح اور آدھا چمچ شام کے کھانے کے بعد استعمال کریں۔ مہینے میں نظر عقاب جیسی تیز ہو جائے گی۔ کھانے سے قبل ایک سیب کھا لیا کرو، دماغی کمزوری دور ہوگی اور یادداشت تیز ہوگی۔ گھٹنوں کے درد کا مسئلہ ہو تو انجیر کھاؤ۔ ہلدی بوڑھا چہرہ جوان کر دیتی ہے۔ اگر آپ اپنے چھوٹے قد کی وجہ سے پریشان ہیں تو دودھ میں کھجور ڈال کر ملک شیک بنا کر پی لینے سے چھوٹے قد میں اضافہ ہوتا ہے۔ جھریوں کے خاتمے کے لیے رات کو سوتے وقت ملائی کا لیپ کر لیں، چہرہ صاف و شفاف ہو جائے گا۔ کھانے پینے کی کوئی بھی اشیاء زیادہ گرم ہو تو پلاسٹک کے برتن میں مت ڈالیں، اس سے کینسر ہونے کا خطرہ ہے۔ کمزور ہاضمے والے افراد کے لیے کیلا بہت نقصان دہ ہے اور کیلا بلغم پیدا کرتا ہے۔ ایسے بچے جن کو مٹی کھانے کی عادت ہو ان کو کیلا اور شہد ملا کر کھلائیں، اس سے ان کی مٹی کھانے کی عادت چھوٹ جائے گی۔ جو الائچی والا دودھ پیتا ہے اس کی موت کبھی بھی کسی لا علاج بیماری کی وجہ سے نہیں ہوتی۔ پیٹ ڈھول کی طرح لٹک گیا ہو اور وزن چاہے جتنا مرضی بڑھ گیا ہو، صرف 2 چیزیں پانی میں ڈال کر پی لو، چربی اور وزن۔ یہ چیز نچوڑ کر رکھ دے گی۔ 1 گلاس پانی میں 2 چمچ سفید زیرہ ڈال کر رات بھر کے لیے بھگو دیں، صبح ابال کر چھان کر پی لیں۔ آدھا لیموں کا رس شامل کریں، نہار منہ استعمال کریں۔ وزن کو کم کرنے اور پیٹ کی چربی سے جان چھڑانے کے لیے یہ نہایت مؤثر ہے۔ ہاتھوں اور چہرے کے غیر ضروری بالوں سے چھٹکارا پانے کے لیے ہلدی بہت مفید ہے۔ حسب ضرورت ہلدی کے پیسٹ میں چند قطرے نیم گرم ناریل کا تیل شامل کر کے اس پیسٹ کو اپنی جلد پر استعمال کریں۔ یہ جلد کے اضافی اور غیر ضروری بالوں کی نشو و نما کو کم کر دے گا اور جلد بھی نرم و ملائم اور نکھری نکھری دکھائی دے گی۔ جو بھینس کا کچا دودھ پیتا ہے اس کو کبھی کمر کے درد کی شکایت نہیں ہوتی۔ جو دودھ کو نیم گرم کر کے پیتا ہے اس کی ہڈیاں اونٹ سے بھی زیادہ مضبوط ہو جاتی ہیں۔ اپنی آنکھوں کو ہمیشہ بہتر رکھنا چاہتے ہو تو سونے سے پہلے اپنے پاؤں پر تیل کی مالش ضرور کر لیا کرو۔ جن لوگوں کو کبھی دن میں نیند نہ آتی ہو وہ لوگ بہت بے چین مزاج اور ذہین ہوتے ہیں۔ بادام کھاتے وقت اچھی طرح چبا کر بادام کو گلے میں اتارو، اس سے دماغ کی نسوں کو طاقت ملتی ہے۔ رات کو بادام کے 4 دانے شہد میں بھگو کر کھا لیا کریں، اس سے عقل بڑھتی ہے۔ جن لوگوں کے پیٹ میں درد رہتا ہو، بچے کے پیدا ہونے کے بعد اگر آپ کا پیٹ لٹک جائے تو بند گوبھی کا استعمال شروع کر دو، اس سے لٹکا ہوا پیٹ اندر چلا جائے گا۔ ناظرین، جو عورتیں پتلی ہیں اور وہ موٹا ہونا چاہتی ہیں تو وہ یہ والی غذائیں استعمال کریں۔ ہفتے میں 2 بار کلیجی بھون کر کھائیں، ناشتے میں سیب کھائیں، دن میں 3 کیلے کھائیں اور روزانہ کشمش کھائیں۔ شملہ مرچ کیلوریز کو جلاتی ہے، اعصابی تناؤ سے دور رکھتی ہے اور بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے بہت ہی مفید ہوتی ہے۔ چھوٹی الائچی منہ میں لعاب پیدا کرتی ہے، معدے کی جلن کو ختم کرتی ہے۔ اس کے علاوہ سانس کے لیے بہت مفید ہے۔ کھانا کھانے کے بعد آدھا چمچ سونف کھانے سے آنکھوں کی روشنی بڑھتی ہے۔ زیتون کا تیل استعمال کرنے سے دانت صاف ہو جاتے ہیں اور دانتوں کے کیڑے مر جاتے ہیں۔ خشک خوبانی دوپہر کو 3 دانے کھا لو، یہ ہاضمے کے نظام کو تیز کر دیتی ہے، قبض کو دور کر دیتی ہے، بواسیر کو ختم کرتی ہے، ہڈیوں اور جوڑوں کے درد میں بہت مفید ہے۔ اس ایک پھل سے